कराची मुल्क का सबसे बड़ा शहर, जिसे मेगा सिटी और मुल्क का कमर्शियल हब भी कहा जाता है। इतना बड़ा शहर होने के हवाले से इसके मसाइल की फहरिस्त भी बहुत तवील है। कराची के मसाइल के हवाले से अरबाब इक़्तिदार ने हमेशा लापरवाही और बेहिसी का मुजाहरा किया है। बहुत कम लोगों ने पूरे खुलूस और दर्दमंदी से इस शहर के मसाइल के हल पर तवज्जो दी, जिनमें बाबा कराची अब्दुल सत्तार अफगानी सरे फहरिस्त हैं। अब्दुल सत्तार अफगानी का नाम यकीनन सुनहरी हरूफ से लिखे जाने के काबिल है। वो 1979 में मेयर कराची मुंतखब हुए और मुसलसल 2 मरतबा इस ओहदे पर फाइज रहे और कराची के लिए गरा कदर खिदमात अंजाम दी। कराची से अब्दुल सत्तार अफगानी का ताल्लुक क़याम पाकिस्तान से भी पहले का है। इनके जद्द अमजद अफगानिस्तान से हिजरत करके 19वीं सदी में कराची आ गए और लियारी के इलाके में आबाद हुए। वो 6 जुलाई सन 1930 को कराची के इलाके लियारी में पैदा हुए और तमाम उम्र इसी घर में गुजार दी। लियारी में अपने मोहल्ले मीरा पीर के BF कैब्राल स्कूल से इब्तिदाई तालीम हासिल की। सिंध मदरसतुल इस्लाम से मैट्रिक और अब्दुल्ला हारून कॉलेज से ग्रेजुएशन किया। ग्रेजुएट करने के बाद जो है उन्होंने जो है मेरे जो फूफा की एक दुकान थी खान शूज़ के नाम से, जो बंदर रोड पे है, तो वहाँ पे उनको जो है 40 रुपया माहवार पे जो है उनको मुलाजिम रखा गया और 1 महीने की जो है उनको तनख्वाह नहीं दी गई। जिस दिन उनको जो है 80 रुपये मिले थे, उनके पास एक रायले साइकिल होती थी, साइकिल पे जाते थे, साइकिल पे आते थे। वो बता रहे कि जब मुझे 80 रुपये मिले तो ऐसा लग रहा था जैसे मैं साइकिल पे नहीं आ रहा हूँ, हवाई जहाज़ में, या मैं उड़ के आ रहा हूँ। यानी उसकी अपनी मेहनत की कमाई जो है। अब्दुल सत्तार अफगानी सन 1949 में जमात इस्लामी के कारवां में शामिल हुए। बानी जमात इस्लामी और मुक़्तदिर आलिम दीन मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी मरहूम रहमतुल्लाह अलैह सन 1951 में उनके घर आए थे। लियारी से ही समाजी खिदमात के कामों का आगाज किया और अपने इलाके की खिदमत के लिए कमर बस्ता हो गए। बेलौसी और बेगरजी के साथ अपने अवाम की खिदमत की, जिसके नतीजे में 1962 में वो बुनियादी जमहूरियत के BD मेंबर मुंतखब हुए। मनशियात के खिलाफ सबसे पहले अब्दुल सत्तार अफगानी और उनके साथियों ने मौसर आवाज़ उठाई। हम 4 साल तक इकट्ठे, उससे पहले भी साथ पे अपने लियारी के मनशियात के सिलसिले में और कामों में, उसके बाद 4 बरस तक तो हम लोग साथ रहे। वो सन 1979 से 1987 तक 2 मरतबा कराची के मेयर रहे। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने भारी अक्सरियत से मेयर का इंतखाब जीता और कराची शहर की बड़ी खिदमात अंजाम दी। वो तकरीबन 7.5 साल कराची के मेयर रहे और उन्होंने इस पूरे अरसे में बहुत सारे तरक्याती काम किए। कराची शहर के अंदर सड़कों का जाल बिछाया, पाक की ज़मीनों पे जो लोगों ने कब्ज़ा किया हुआ था उनको बाजियाब कराया और वहाँ पार्क बनाए और बड़े अजीमुशान पार्क बनाए। इसके साथ ही कराची का एक बड़ा मसला पानी की कमियाबी का मसला था। उन्होंने अपने खुसूसी ताल्लुक़ात और कोशिशों से हब रिवर से जो हब डैम बनाया गया था उसका पानी कराची के लिए हासिल करने की कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह वो पानी कराची को आज भी मुहैया हो रहा है। इसके साथ ही उन्हीं के दौर के अंदर दरिया सिंध से जो पानी हमें मिलता है उसमें भी इजाफ़ा किया गया। इस पूरे अरसे में कोई एक भर्ती भी सियासी बुनियादों पर नहीं की गई है, लेकिन आज तो हम देखते हैं कि पुलिस तक में हज़ारों की तादाद में सियासी भर्तियाँ होती हैं, तो कैसे शहर का अमन कायम हो सकता है। ये मेयर अब्दुल सत्तार अफगानी थे जिन्होंने बड़े पैमाने पर तामीर व तरक्की का काम शुरू किया, सड़कों का जाल बिछाया। आज भी जो चौड़ी चौड़ी सड़कें हैं, बहुत से यूरोपीय ममालिक ऐसे हैं कि जहाँ पर उन बड़े बड़े शहरों के अंदर इतनी चौड़ी सड़कें नहीं हैं, जिस तरह नॉर्थ नाजाबाद की सड़क है, जिस तरह अब्दाबाद की सड़क है। अब्दुल सत्तार अफगानी साहब जो 2 बार कराची जैसे बड़े शहर के मेयर रहे हैं, पाकिस्तान के तमाम सियासी कायदीन के लिए और सोशल वर्कर्स के लिए एक नमूना है और मशाल है। इतने बड़े मनसब पर रह के भी उनकी ज़िंदगी में कोई तब्दीली नहीं आई और जिस छोटे से घर में वो पहले रहते थे, मरते दम तक उसी में रहे। वो चाहते तो कराची के बहुत बड़े बड़े प्लाटों पे कब्ज़ा कर सकते थे और अपने बच्चों के लिए बोझ को हासिल कर सकते थे, लेकिन उन्होंने इस तरफ नहीं देखा। उन्होंने सिर्फ आवाम की खिदमत की।
اور آج بھی ان کے بچے وہی چھوٹے سے گھر میں رہتے ہیں۔ میرے خیال میں فی زمانہ یہ ایک بہت مشکل کام ہے، بچوں کا دباؤ، پڑوسیوں کا، رشتہ داروں کا، لیکن اس سب کچھ کے ہوتے ہوئے انہوں نے صرف اور صرف عوام کی خدمت کی، پاکستان کی خدمت کی۔ عبدالستار افغانی از اول تا آخر جماعت اسلامی کے کارکن تھے، فکری اور ذہنی اور عملی طور پر اس حوالے سے جانے پہچانے جاتے تھے، اور انہوں نے اپنی ذات سے بلند ہو کر شہر کی خدمت کے حوالے سے اور لاکھوں لوگوں کو ان کے مقاصد سے ہمکنار کرنے کے حوالے سے جو کام انجام دیا، اور 2 مرتبہ وہ شہر کراچی کے میئر منتخب ہوئے، سرگرمی اور جدوجہد اور سعی کا پیکر بن کر انہوں نے سارا کام انجام دیا، جس کے نتیجے میں کراچی کا نقشہ بدلنے میں لوگوں کو سہولت بھی ہوئی، اور لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ کراچی کو کراچی بنایا جا سکتا ہے، اور اسے فی الحقیقت روشنیوں کے شہر ہی کی طرح سے برتا جا سکتا ہے۔ عبدالستار افغانی کراچی شہر کے اندر ایک ایسی شخصیت تھے کہ جو کراچی کی تاریخ میں واحد شخصیت بن گئے، 2 مرتبہ کراچی کے میئر منتخب ہو کر، اور متواتر 2 مرتبہ کراچی کا میئر منتخب ہونا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ جس ریکارڈ کو کوئی دوسرا اپنی جگہ پر دہرا نہیں سکا، جس ریکارڈ کو آج تک کراچی میں کوئی توڑ نہیں سکا، اور جو فقر، جو درویشی، جو دیانت، جو خدمت عبدالستار افغانی کے اندر موجود تھی، اس کا تصور بھی شاید کسی دوسری جگہ پر بہت زیادہ مشکل ہے۔ دارا و سکندر سے وہ مرد فقیر اولا ہو جس کی فقیری میں بوئے اسد اللہ۔ عبدالستار افغانی 2 مرتبہ کراچی کے میئر رہے، اس شہر کے اندر بے شمار پلاٹس اور ایس ٹی دوسرے رفاہی اداروں کے نام کرتے رہے، سینکڑوں سے زائد وہ تعلیمی ادارے اور رفاہی ادارے ہیں کہ جنہوں نے کسی اصول، قاعدے اور ضابطے کے تحت اپنے کاموں کو آگے بڑھانے کے لیے عبدالستار افغانی کے ذریعے پلاٹس حاصل کیے۔ لیکن ایک عجیب و غریب بات یہ ہے کہ اس اتنے بڑے شہر کراچی میں عبدالستار افغانی کے نام پر کوئی چھوٹا سا پلاٹ بھی موجود نہیں ہے۔ وہی دور تھا جب کراچی امن و امان کا گہوارہ ہوا کرتا تھا، وہی دور تھا جب اس کراچی کو روشنیوں کا شہر کہا جاتا تھا۔ بلاک 14 فیڈرل بیریا میں تھانے کا پلاٹ تھا 2-2.5 ایکڑ کے اوپر مشتمل، تو وہاں پر کچرا گھر بن گیا تھا اور انکروچمنٹ ہو گئی تھی۔ ہم نے وہاں پر تعلیم باغ کا سنگ بنیاد افغانی صاحب کے ہاتھوں رکھوا دیا۔ پہلے ٹینور میں افغانی صاحب کے یہ 80% پروجیکٹ بن گیا تھا۔ پھر دوسرا ایک بڑا پروجیکٹ اسلامک سینٹر کا تھا، وہ فیڈرل بیریا کے ایک بڑا مین روڈ پہ ایک پلاٹ تھا اور انکروچ تھا۔ کچی بستیوں کو ریگولرائز کرانا بھی افغانی صاحب کے دور کا ایک بڑا کارنامہ ہے۔ ہمارے یہاں اپنے فیڈرل بیریا میں اور دوسرے نارتھ نازباد اور ارد گرد کے علاقوں میں بہت سے پارک ایسے تھے جس میں لوگ آباد ہو گئے تھے اور وہاں پارک نہیں بن پا رہے تھے، تو ان کو ہٹایا اور الٹرنیٹ پلاٹ بھی دیے گئے KDA سے مل کر۔ انہوں نے اصولوں کی خاطر بڑی سے بڑی قربانی سے بھی دریغ نہیں کیا۔ جب اس وقت کا بلدیاتی نظام وضع کیا گیا اور اس میں میئر کی ذمہ داری عبدالستار افغانی صاحب پر آئی، تو ایک قرارداد سارے ملک میں بلدیاتی اداروں سے پاس کرانے کی کوشش کی گئی، جس میں یہ تھا کہ صدر ضیاء الحق صاحب کو تاحیات صدر کا درجہ دے دیا جائے، اور یہ بلدیاتی ادارے، انہی کے بنائے ہوئے ادارے اگر یہ قرارداد منظور کر لیں گے تو ایک ان کی حیثیت مستند اور مستقل ہو جائے گی۔ لیکن یہ کہ تمام ملک کے بلدیاتی اداروں میں یہ قرارداد آئی، لیکن عبدالستار افغانی نے اس قرارداد کو کراچی بلدیہ کے ایوان میں روک دیا آنے سے۔ اسی طرح سے
آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ عبدالستار افغانی صاحب نے موٹر وہیکل ٹیکس جو بلدیہ عظمیٰ کراچی کا حق لگتا تھا اس کے لیے جد و جہد کا آغاز کیا. اس سلسلے میں بلدیہ عظمیٰ کراچی میں ایک قرارداد منظور کی گئی اجلاس کے اندر، اور اس کے حصول کے لیے ایک ریلی نکالنے کا فیصلہ کیا گیا، اور وہ ریلی جو ہے فروری 1987 کے اندر نکالی گئی. اور اس ریلی کے اوپر حکومت نے شیلنگ کرائی، فائرنگ کرائی، اور پھر اس کے نتیجے میں 100 کے لگ بھگ منتخب کونسلروں کو بمائے میئر کے جیل میں ڈال دیا گیا تھا، جس میں میں بھی شامل تھا. ہم لوگ کوئی 10 دن تک جیل میں رہے، اور وہ عبدالستار افغانی جو میئر کا گون پہن کے نکلے تھے کراچی کے حقوق کے لیے، اور اس وقت ان کا ایک تاریخی جملہ بھی تھا کہ میں کراچی کے حقوق کے لیے اپنی جان دے دوں گا، وہ جیل چلے گئے اور بلدیہ عظمیٰ کو توڑ دیا گیا، لیکن انہوں نے کبھی مصالحت اختیار نہیں کی. عبدالستار افغانی کا نام ایک جرأت مند، ایک بے باک سیاستدان کی حیثیت سے لیا جائے گا. عبدالستار افغانی نے کراچی کی ترقی و خوشحالی کے لیے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے ساتھ ساتھ دوست ملکوں خاص طور پر چین سے خوشگوار تعلقات قائم کیے، اور کراچی میں ان کے مثبت نتائج دیکھنے میں آئے. شنگھائی کے میئر وانگ ڈون نے کراچی کا دورہ کیا. چینی وفد سے میئر کراچی عبدالستار افغانی اور دیگر رہنماؤں نے طویل اور کامیاب مذاکرات کیے. اپنے دورے میں شنگھائی کے میئر نے بلدیہ عظمیٰ کراچی کا دورہ کیا. انہوں نے ایم اے جناح روڈ پر واقع بلدیہ کی تاریخی عمارت کے مختلف حصوں کو دیکھا. اس موقع پر تحائف کا تبادلہ بھی ہوا. اسی طرح سری لنکا کے شہر کینڈی کے میئر تلک رتنائکے نے کراچی کا دورہ کیا. سری لنکا کے وفد سے بلدیہ عظمیٰ کراچی کے عہدیداروں نے طویل بات چیت کی. کینڈی کے میئر کراچی کی مقامی حکومت کی کارکردگی سے خاصے متاثر ہوئے تھے. انہیں حیرت تھی کہ اتنے کم وقت میں ترقی کی منازل اتنی تیزی سے کیسے طے ہو گئیں. بلدیاتی کونسل کے چیئرمین کی حیثیت سے وہ خود اجلاس کی صدارت کرتے تھے. کونسل کے اجلاس میں ایک ہی دن میں 80 آئٹم کے ایجنڈے نمٹائے جاتے تھے، اور اسی کے ایم سی بلڈنگ میں رات 3-4 بجے تک اجلاس ہوا کرتے تھے. افغانی صاحب کے دور میں بلدیہ عظمیٰ کراچی کی مالی پوزیشن 10 گنا بہتر ہوئی. یوں تو افغانی صاحب کے دور میں 7-8 بجٹ منظور ہوئے، لیکن سن 1984-85 کے بجٹ اجلاس کی چند تاریخی جھلکیاں ملاحظہ ہوں. معزز رفقا و اراکین بلدیہ کراچی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ بلدیہ کراچی کا 500 بجٹ پیش کرنے کا مجھے اعزاز حاصل ہو رہا ہے. گزشتہ 4 سالہ بلدیاتی نظام کا منتخب دور کامیابی سے ہمکنار ہو کر دوسرے 4 سالہ منتخب دور میں داخل ہو گیا ہے. ہمارے گزشتہ دور کے 72 رفقا کار آج بھی ہمارے ساتھ شانہ بشانہ اس شہر قائد کو ملک کا ایک منفرد شہر بنانے کی جد و جہد میں میرے نئے رفقا کار کے ہمراہ موجود ہیں. عبدالستار افغانی بلدیہ کونسل کے اجلاس میں اپنی جماعت کے مخالفین کا موقف بھی کھلے دل اور تحمل سے سنتے، اور ان کا جواب بہت تحمل سے دیتے، اور ایسے فیصلے کرتے تھے جو سب کو قابل قبول ہوں. یہ بجٹ پورے شہر کا بجٹ ہے، اور یہ ایوان کی منظوری سے بنے گا. جو ایوان ترمیم چاہے گا اس میں کر سکے گا. تو میری گزارش یہ ہے تمام ارکان سے، اس طرف بھی اور اس طرف کے، کہ آپ ٹھنڈے دل سے اس پہ سوچیں، اور بیٹھ کر ہم فیصلہ کر سکتے ہیں. یہ کوئی لڑنے کی بات نہیں، جھگڑنے کی بات نہیں، گالی دینے کی بات نہیں، لعنت دینے کی بات نہیں. افغانی صاحب کی یہ خصوصیت تھی کہ وہ پریزائڈنگ افسر بھی تھے، وہ اسپیکر بھی تھے، اور ہمارے سوالوں کا ہر مہینے جواب دیا کرتے تھے، اور ہمارا ان کے ساتھ بڑا اچھا ٹائم گزرا. مرحوم جو ہے بلا تفریق کام کرتے تھے، تو مطلب اسپیسیفک بھی بجٹ ملتا تھا جو کونسلوں کو، اور جنرل بھی ملتا تھا. تو اس میں یہ نہیں ہوتا تھا کہ جی ہمیں کچھ دیر نہیں، وہ ایکول ڈسٹریبیوشن ہوتی تھی. تو اس لحاظ سے ہمارا ان کے ساتھ اچھا ٹائم گزرا. اگر ہماری حزب اختلاف تھی وہاں تو ہاؤس کی حد تک تھی.
अक्टूबर सन 2002 के आम इंतखाबात में वो कराची के हल्का NA 250 से भारी अक्सरियत से कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। कौमी असम्बली के मेंबर की हैसियत से उनका किरदार एक ऐसे शख्स का किरदार था कि कौमी असम्बली जिसकी ज़रूरतमंद थी। वो बहादुर भी थे और तजर्बेकार भी थे और मसाइल का उन्हें पूरा इदराक था, और इसीलिए जब वो गुफ्तगू करते थे तो उसमें उनकी शख्सियत के जितने इस तरह के पहलू जो हमारी ज़रूरत थी वो सामने आ जाते थे। इंतहाई जुर्रत से बात करते थे। फिर ये कि असेंबली बिज़नेस की जो ज़रूरियात थी उसमें वो एक्टिव थे। हर जगह उनके सिग्नेचर हैं, उनकी तकारीर हैं, उनके नोटिसेस हैं। कौमी असम्बली में अपने मौक़िफ़ को बेबाकाना अंदाज में पेश करते रहे। तमाम मुसलमानों को ये हिदायत की गई है कि सूद का अमल जो है वो हराम है, उस पर अमल दरामद, उसका लेना उसका देना दोनों हराम है। ये हमारे लिए एक ऐसा नुक्ता है कि जिस पर हम संजीदगी से गौर करें कि जबकि हम जो बजट बना रहे हैं इसमें सूद का बहुत बड़ा अंसर भी शामिल है। अब्दुल सत्तार अफगानी तवील अरसे से जिगर के आर्जे में मुब्तला थे और बिल आखिर हफ्ता 13 शव्वालुल मुकर्रम सन 1427 हिजरी बमुताबिक 4 नवंबर सन 2006 की शब अपने खालिक़ हकीकी से जा मिले। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब्दुल सत्तार अफगानी मरहूम के जनाजे में हज़ारों अफराद ने शिरकत की। जमात इस्लामी पाकिस्तान के उस वक्त के अमीर काजी हुसैन अहमद ने उनकी नमाज जनाजा पढ़ाई। मरहूम ने सारी जिंदगी ईमानदारी और दयानतदारी से गुजारी। अफगानी साहब के बारे में तो और सबको मालूम है कि वो किस तरीके से इन्होंने ज़िंदगी बसर की है। उसकी नेक नामी, शराफत और ईमानदारी ये पूरे अहले कराची बल्कि पूरे पाकिस्तान को इसके बारे में मालूम है कि उन्होंने 8 साल मेयरशिप की हैसियत से और 4 साल MNA की हैसियत से जो ज़िंदगी बसर की है वो सबके सामने आया है। उन्होंने कहा ना अपनी जायदादें बनाई है ना हमारे लिए जायदादें उन्होंने छोड़ी है। मेरिट पे किया ज़ाती काम, कोई जैसे कोई भी ज़ाती या अपने मफाद के लिए किसी का भी काम नहीं करते थे। अगर हम कहते थे तो हम तो अव्वल तो कहते ही नहीं थे, हम जब पता था कि ये नहीं करेंगे। बचपन में मैं तकरीबन जब मदरसे से मैं आता था वापस तो दादा मतलब छत में बैठे होते थे तो मैं उनके पैर दबाता था। वो कहते थे मेरे टांगों में दर्द है, आ गया ज़ीशान आ गया, अब मेरे पाँवों को दबाएगा। जब मैं उनके पैर दबा देता तो वो कोल्ड ड्रिंक का कहते थे कोल्ड ड्रिंक ले आओ, तो मैं कोल्ड ड्रिंक जाके ले आता था। बच्चे के साथ बच्चा बनना मतलब खूल मिल जाते थे। ऐसी वो मतलब जैसे मेयर थे कराची के, MNA थे, मतलब वो बड़ाई चढ़ाई नहीं थी। हाँ वो याद तो बहुत आते हैं, दादा की याद किसको नहीं आती है, बड़े अच्छे थे दादा। उन्होंने दयानतदारी का इतना ऊंचा मयार और पैमाना सेट कर दिया था कि जिसे सर उठाकर देखने से ही लोगों की दस्तार गिर पड़ती है। अपने मेयरशिप के दौर में उन्होंने वो हासिल नहीं किया जो इस मनसब पर बैठने वाले करते हैं। मैं भी आप की तरह शहर की कदीम आबादी का रहने वाला फर्द हूँ, आज भी वही रहता हूँ। मैं इन गलियों में बरसा बरस से गुजरता रहा हूँ। मैं 1950 से लेकर 1979 मेयर के इलेक्शन से एक दिन पहले तक आपकी गलियों में साइकिल पर घुमा करता था, दुकान जाया करता था। मेरे रास्ता ये राहगुजर था और मैं यहाँ पर सुबह और शाम 2 वक्त गुजरता था, सुबह दुकान जाते हुए और रात घर वापस जाते हुए। मैं आप ही का एक फर्द हूँ। ऐसी मिसालें बहुत कम नजर आती हैं, खुसूसन पाकिस्तान की सियासी तारीख में। हक मगफिरत करे, अजब आजाद मर्द था। अब्दुल सत्तार अफगानी एक शख्स नहीं, एक किरदार और रिवायत का नाम है। आज सादगी का वो मुरक्का और अजीम शख्सियत हमारे दरमियान नहीं, लेकिन उनकी जिंदगी के अनमिट नकूश हमारे दिलों में बड़े गहरे हैं और ये नकूश शहर कराची से कभी खत्म नहीं हो सकेंगे।